अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग एवरीबॉडी वाचिंग न्यूज़ आई विद मेहर अब्बासी। नाज़रीन, आज एहतसाब अदालत में बयान कलमबंद कराते हुए मियां नवाज शरीफ साहब के पास आखिरी अपॉर्चुनिटी थी कि वो अपने दिफा में कोई गवाह पेश करते, कोई ऐसी डॉक्यूमेंट पेश करते जिससे वो अपने केस को मजबूत करते और इस्तगासा यानी कि प्रोसिक्यूशन के केस को ख़त्म कर देते। लेकिन ना कोई डॉक्यूमेंट दिया गया, ना कोई विटनेस या गवाह सामने लाया गया अपने हक में। दिया तो एक सिरे से सियासी बयान ज़रूर दिया गया, फ्रॉम ए टू जी कोई 10 सफ़ात पर मुश्तमिल लिखा हुआ बयान जो उन्होंने अंदर भी पढ़ा फिर बाहर भी पढ़ा। और मियाँ साहब आज भरी अदालत के बाद जब हंगामी प्रेस कॉन्फ्रेंस में बैठे आके तो तारीख़ी राजों से पर्दा चाक जो है वो फाइनली कर ही दिया। फरमा रहे थे आज के नाअहली, इक़्तिदार से बेदखली और सियासत से छुट्टी, उन्हें परवेज़ मुशर्रफ के खिलाफ मुकदमा चलाने की सज़ा दी गई है। मेरे खिलाफ झूठे, बेबुनियाद, मन घड़त और ख़ुद साख्ता मुकदमात की वजह ये है कि मैंने सर झुका के नौकरी करने से इनकार कर दिया। मैंने मुशर्रफ के खिलाफ मुकदमा ना बनाने से इनकार कर दिया। पार्टी से हटाना, उम्र भर के लिए नाअहल करार दे डालना और सियासत के अमल से खारिज कर देना ही वाहिद हल समझा गया। मुझे तो डॉन लीग की रिपोर्ट आने से पहले, बल्कि JITB बनने से पहले निकाल दिया गया था और मेरे पे इल्ज़ाम ये लगाया गया था कि मैंने खबर को रुकवाया नहीं है। तो मेरा तो फिर उस रिपोर्ट से तल्लक कोई इतना नहीं बनता कि मेरी नौकरी तो पहले ही छीन ली गई थी, रिपोर्ट तो बाद में बनी। ये अपने खिलाफ एक चार्जशीट बताई मियां नवाज शरीफ साहब ने कि सर किस तरह उन्होंने नहीं झुकाया। गो के मुशाहिदुल्लाह खान साहब हों, तारिक फातमी साहब हों, अभी आपने सुना परवेज़ रशीद साहब हों, इन सबको घर भेजा गया, मेमो गेट के लिए काला कोट भी पहना गया, मुशर्रफ को मुल्क से बाहर भी डाला गया, मगर सर नहीं झुकाया। नाजरीन, मियां साहब दावा ये भी कर रहे थे आज के उनके मातहत इदारे इंटेलिजेंस एजेंसी के सरबराह ने उन्हें इस्तीफा देने की धमकी भी दी और आसिफ अली जरदारी के जरिए उन्हें यह पैगाम भी दिया गया कि परवेज़ मुशर्रफ के दूसरे मार्शल लॉ को पार्लिमानी तौसीक दी जाए, मगर मैंने इनकार कर दिया। मियाँ साहब के ये राज तारीख का कड़वा सच जरूर होंगे कि नाकदीन भी इन हकाइक से कतई इख्तलाफ नहीं करते। आसिफ अली जरदारी एक अहम कौमी सियासी रहनुमा के हमरा मेरे पास आए और कहा कि हमें पार्लियामेंट के जरिए मुशर्रफ के दूसरे मार्शल लॉ यानी नवंबर 2007 के इक़दामात की तौसीक कर देनी चाहिए। जरदारी साहब ने मुझे समझाने की कोशिश की कि मसलहत का यही तकाजा है, लेकिन मैंने कहा कि हम 65 बरस से ऐसी ही मसलहतों से काम ले रहे हैं। सवाल यह है कि पहले तो उस बिल्ले को छोड़ना नहीं है। हमने नहीं कहा था बिल्ले को वापस आओ। मेरे दोस्तों, मेरा जवाब है कि अगर इन बिलों से लड़ना है, हम मियां साहब का उसमें साथ देंगे। दावा और उसकी नफी, दावा और उसकी नफी दिखाते चले जाएंगे हम भी। बहरहाल मियां साहब ये भी क्यों नहीं बता देते कि आपकी ही हुकूमत में परवेज़ मुशर्रफ का नाम ECL से हटाया तो किसने हटाया? अगर आप तब डटे थे तो फिर जनरल साहब को बाहर भेजा किसने? मेरे मुस्ताफ़ी होने या तवील रुखसत पर चले जाने का मुतालबा इस तासुर की बुनियाद पर था कि नवाज शरीफ को रास्ते से हटा दिया गया तो मुशर्रफ के खिलाफ मुकदमे को लपेटना भी मुश्किल नहीं रहेगा। अदालत के सामने उनके वकला ने ये भी कमिटमेंट की है कि 4-6 हफ्ते इलाज के बाद जन साहब वापस आ जाएंगे। उन्होंने इस बात की भी कमिटमेंट की है ये कोई केस के बारे में कोई कन्फ्यूजन नहीं है। ECL पे नाम हटाने के हवाले से आला अदलिया का एक फ़ैसला है और उस फैसले की रोशनी में हुकूमत ने उनको इजाज़त बाकायदा बाज़ाब्ता तौर पर देने का फ़ैसला किया। बाकायदा इजाज़त बाज़ाब्ता तौर पे देने का फैसला हुकूमत ने किया है। बहरहाल नाज़रीन, मुशर्रफ को मार्च 2016 में मुल्क से बाहर भेजा, क्या जहन में रखें उसके एक माह बाद पैनमा आया, मगर फिर भी मियाँ साहब को यह भी शायद तस्लीम कर लेना चाहिए कि नादीदा दबाव पर वो डटे नहीं रहे, लंबे लेट गए। और अगर मियाँ साहब नजरियात पर डटे होते तो सेनेटर मुशाहिदुल्लाह और सेनेटर परवेज़ रशीद को घर ना भेजा होता, मगर तब मसला शायद आपके तक की हिफाजत का था। धरनों के जरिए मुझ पर लश्कर कशी करके मुझे यह पैगाम देना मकसूद था कि मुशर्रफ पर गद्दारी का मुकदमा कायम करने के नताइज अच्छे ना होंगे। उन्हीं दिनों एक इंटेलिजेंस एजेंसी के सरबराह का पैगाम मुझ तक पहुंचाया गया कि मैं मुस्ताफ़ी हो जाऊं और अगर ये मुमकिन नहीं तो तवील रुखसत पर चला जाऊं।
मीटिंग इसलिए हुई कि कुछ ऑडियो कैसेट्स प्राइम मिनिस्टर साहब को मिली जो शायद आईबी ने टेप की थी, उसमें ओपनली यानी कि कॉन्स्पिरेसीज की बातें थी। जब उन्होंने ये से पूछा उनसे ज़हीरुल इस्लाम अब्बासी से, हैरानगी हुई उन्होंने उसको कंफर्म करने के लिए उन्हें बुलाया। वो उनसे पूछा गया कि भाई आप ही की आवाज़ है, तो उनका जी बिल्कुल मेरी आवाज़ है। तो उसके बाद उन्होंने बस जो मुझे पता लगा कि उन्होंने कहा कि जी आप चले जाएं। यकीनी तौर पे आपसे बेशतर लोग इंटरनेट टेक savvy होंगे, सोशल मीडिया पे भी होंगे। प्लीज़ आसिम बाजवा ISPR साबिक DG ISPR के ट्विटर हैंडल पे जाएं और जाके देखिए उनकी टाइमलाइन को। Story about any tape recording as being discussed in media is totally baseless, unfounded and farthest from the truth. Such humors are irresponsible and professional. बहरहाल doesn't matter. Moving onwards, आज डटे हुए नवाज शरीफ का मुअम्मा सियासी मुस्तकबिल के बचाव का है। मातहत अफसर की धमकी पर अगर तब नजरियाती नवाज शरीफ इक़्तिदार को ठुड्डा मारकर वोट को इज्जत दो का नारा लगा देते तो आज कौम भी साथ खड़ी होती और पूरा पार्लियामान भी आज एहतसाब जमहूरियत और आपकी ज़ात के लिए कड़वा घूंट बन चुका होता। जबकि ये जहर आप मुंतखब हुकूमत को खुद भी पिलाते आए हैं, ये भी देख लीजिए। क्या आज से 19 साल कबल ये सब कुछ पनामा की वजह से हो रहा था? क्या मेरे साथ ये सलूक लंदन फ्लैट की वजह से किया जा रहा था? नहीं जनाबे वाला, 19-20 साल पहले भी मेरा कसूर वही था जो आज है। ना उस वक्त किसी पैमाना का वजूद था, ना उस वक्त किसी पनामा का वजूद था, ना आज किसी पनामा का वजूद है। डील से पहले नीचे उतरो, घर जाओ, जब घर जाओगे अपील करो। अगर अपील में तुम्हारे खिलाफ फैसला होता है तो तुम बिल्कुल घर जाओगे कि सुप्रीम कोर्ट फैसला दे और आप उसको मानने से इनकार करो। और शायद लगाना भूल गए एडिटर साहब, एक काला कोट भी पहना था बेहतरीन किस्म का मियां साहब ने मेमो गेट के लिए। तो 19-20 साल का ये मुद्दा बहरहाल उनके ऊपर जो है ये उसका कसूर नहीं है। कहीं अपने मौक़िफ़ थे, कहीं अपनी स्टैंडिंग थी और फिर कहीं पैनामा केस था जिधर एक मनी ट्रेल दे दी जाती तो शायद आज ये तमाम तर कट्टा चट्टा सुनना ना पड़ता, ना बयान करना पड़ता। एक वक्फा लेंगे, खुश आमदेद कहेंगे, उसके बाद मौला बख्श चांडियो साहब को, सेनेटर हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के, निहाल हाशमी साहब को मुस्लिम लीग नून के रहनुमा हैं, रिटायर्ड जनरल एजाज हुसैन अवान साहब दिफाई तज्जियाकार हैं और फहद हुसैन साहब सीनियर सहाफ़ी हैं। नीड्स नो इंट्रोडक्शन, आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। वेरी शॉर्ट ब्रेक, वी गोना बी राइट बैक। वापस आने का शुक्रिया। सो जनाबे वाला सेनेटर चांडियो साहब, पहले तो बताइएगा कि वो ट्रूथ कमीशन जिसका मुतालबा पीपल्स पार्टी कर रही है, मुझे लगता है आज से ज़्यादा उसकी ज़रूरत कभी महसूस नहीं हुई सर। पार्लियामान में आप चाहते हैं तो सीख दी जाए मुशर्रफ और उसके इक़दामात को, आज ये भी बात की उन्होंने। तो बताइए आपका अब ये पार्टी मौक़िफ़ आएगा सामने कि भाई अब हम नहीं, सिर्फ अब तो ये कौमी मुतालबा है कि ट्रूथ कमीशन बने। मेरे ख्याल में तमाम लीडरों को जो कौम की बेहतरी सोचते हैं उन सबको ऐसे अब ये जो दौर है पाकिस्तान का, हर चीज़ इनके सामने नुमायां हो चुकी है। ये कौन तयन करेगा कि कौन सा लीडर कौम की बेहतरी सोचता है सर? आज तो यही नहीं समझ आ रही कि अपनी बेहतरी कहाँ खत्म होती है और कौम की कहाँ शुरू होती है। देखिए आज भी आप बहुत सारे लीडरों को कसूरवार करार देती है, किस बुनियाद पर? आज बहुत सारे के लीडरों को आप बरी कर देते, किस बात, अमल किस लिहाज से? अगर वो कुछ करके दिखाएंगे तो करेंगे, लेकिन मैं सिर्फ ये कहता हूँ कि ये टाइम है आपको अपनी ज़ाती सियासत के लिए, अपने ज़ाती इक़्तिदार को बचाने के लिए। मैं बात करूँगा, लेकिन मैं कहता हूँ असेंबली में चले जाएं। अब बच्चों से दस्तबरदारी कर रहे हैं, अब ऐसी बातें तब कर देते ना। वज़ीर आज़म केस में कहते मेरे बच्चों पर इल्ज़ाम है, आप इंक्वायरी करें, कमीशन बनाएं, अगर मुजरिम हो गए तो हम छोड़ दें। तब तो घसीटा, पावर को खींच खींच खींच। बावकार बनना चाहिए था बीबी मियाँ साहब को। मियाँ साहब एक पार्टी के सरबराह, देर कर दी बावकार बनने में। 3 बार वज़ीर आज़म बने, बावकार फैसला करते। क्या होता अगर दूसरे किसी को वज़ीर आज़म करके चले जाते तो क्या इनकी हुकूमत खत्म हो जाती? आज भी तो चल रही है, खाकान साहब भी तो चला रहे, लेकिन बड़े इज्जत से। लेकिन मेरा ख्याल है, मैं मियाँ साहब के लिए नहीं कह रहा, मुस्लिम लीग के मुकद्दर में बावकार बनना
लिखा ही नहीं। चलिए सर हाशमी साहब से पूछेंगे सर, ये वकार और जमात की बात, मियां साहब की बात नहीं कर रहा हूं, बड़ी भारी कीमत हाशमी साहब भी दे चुके हैं। मगर इससे पहले जनरल साहब मुझे बताइएगा कि अगर ये कहा जाए कि पिछले अगर आप एक डेढ़ हफ्ते में सिर्फ देख लें तो एसेंशियली एट द हार्ट ऑफ इट मियां साहब ने जुडिशरी अदलिया को भी फौज को भी को स्पॉन्सर्स ऑफ टेररिज्म बना दिया, मुंबई का अटैक का कह के कि व्हाई डू वी अलाउ, और फिर ट्रायल क्यों नहीं होता। इन दो इदारों को को स्पॉन्सर्स इन टेररिज्म दिखा दिया है और आज एसेंशियली जरदारी साहब और इमरान खान को कठपुतलियां करार दे दिया। सो अखज़ किया जाए तो एक ट्रू चैंपियन जमहूरियत का और अवाम का कौन बना? नवाज शरीफ। आपकी मैथ तो बड़ी अच्छी है। देखिए आपने इतना कुछ कह दिया, मेरे कहने को कुछ रह ही नहीं गया। जिस शख्स को दो सबसे बड़ी पार्टीज के लीडर्स कठपुतली नजर आ रहे हैं, वो कह रहे हैं आसिफ अली जरदारी भी एस्टैब्लिशमेंट की वजह से मेरे पास आए और वो तहफ़्फ़ुज़ देना चाहते थे मुशर्रफ को। इमरान खान के ऊपर इल्ज़ाम है कि वो अंपायर की उंगली का इंतज़ार कर रहे थे और एस्टैब्लिशमेंट उनकी स्क्रिप्ट राइटर थी। और जुडिशरी के ऊपर इल्ज़ाम है कि वो इंसाफ नहीं दे रहे और मेरे बारे में बुग़्ज़ से भरे बैठे हैं। और एस्टैब्लिशमेंट उनके खिलाफ, आर्मी और इंटेलिजेंस अदारे उनके खिलाफ प्लानिंग कर रहे हैं। तो बच सिर्फ एक नवाज शरीफ किया। मुझे तो आज उनका किरदार एक वो सहरा की रुदालियाँ नहीं होती, आज एक रुदाली जैसे लगे हैं, जैसे किसी मातम पे नोहा का ना हो। बात ये है, स्ट्रिक्टली स्पीकिंग तो कुछ बातें उन्हें गलत नहीं की। देखिए मैं एक बात कहूँ, फौज का दबाव था मुशर्रफ के केस में। मेरी बात सुने, देखिए दबाव जब अनईजी लाइज द हेड दैट वेयर्स द क्राउन, ये मरियम बीबी का बाय द वे एक ट्विटर हैंडल पे उन्होंने लिखा हुआ था। अगर वो प्राइम मिनिस्टर इस मुल्क के बनते हैं या जो शख्स भी बनता है, रोना ये दे नेवर वोर द क्राउन, अगर ये वो कहते क्राउन आपके हाथ में रहा है, अगर वो फिर छोड़ दें इस काम को, धंधा को छोड़ें। ये तो सही बात। अगर प्रेशर नहीं ले सकते, बावकार बनना मेरी मिलिट्री में हम तो देखते हैं चीजों को ब्लैक एंड व्हाइट में। कोई भी कमांडर किसी लेवल का अगर वो ये कहे कि मेरी सबॉर्डिनेट्स मेरी बात नहीं मानते तो कॉल इट अ कमांड फेलियर और हम उसको कमांड से रिमूव कर देते हैं कि अगर तुम्हारे मातहत तुम्हारा हुक्म नहीं मानते तो जाओ घर तशरीफ ले जाओ, यू आर नॉट फिट फॉर दिस जॉब। अब ये कहना कि मुझे इंटेलिजेंस अदारे के एक आदमी ने ये पैगाम भिजवाया, खुद नहीं आया, उसने पैगाम भिजवाया कि आप या मुल्क से बाहर चले जाएं लंबी छुट्टी लेके। और दो सवाल है ना सर, एक सेकंड, द प्रॉब्लम है सर आप ये नहीं नेगेट कर सकते, मुशर्रफ साहब खुद ऑन रिकॉर्ड आ गए हैं कि भाई मेरी मदद की राहिल शरीफ साहब ने, कोर्ट्स के ऊपर से दबाव और प्रेशर हटवाया उन्होंने मेरे लिए, और जो प्रेशर हुकूमतों का था तो मेरी मदद की, ही इज ऑन रिकॉर्ड सर। क्या जमाली साहब के फैसले में कहीं ये बात लिखी हुई है कि आप पर इनको बाहर भेज दें? ये दे थ्रू द बॉल इन द गवर्नमेंट। इंटीरियर मिनिस्टर साहब खुद कह रहे हैं कि हमने ये फैसला किया है कि इनको बाहर जाने दें। फैसले आप करो और मलबा किसी और पे डाल दो, प्रेशर आप ना ले सको और मलबा किसी और पे डाल दो। मैं समझता हूँ ये बातें इनको एक सबका हेड ऑफ, मगर आप ये मान रहे हैं कि प्रेशर जरूर था, वो अलग बात है कि वो ले ना सके, मान तो रहे हैं कि प्रेशर हर सूरत में होगा। अच्छा, प्रेशर हर सूरत में होगा, कभी सियासत से होगा, कभी मजदूर की एजुटेशन का होगा, कभी किसी ना सर, अब ना जनरल साहब नन्हे ना बने, प्रेशर कहाँ से आते हैं और असल प्रेशर कहाँ से आता है? अगर वो लेने की सलाहियत नहीं है फिर इख्तिदार में ना बैठे। फहद आपकी तरफ आऊंगी, ये कहने का मकसद ये कि दिस इज नॉट अ न्यू डिबेट, सिविल मिलिट्री इश्यूज, तनाव, इम्बैलेंस, नई डिबेट नहीं है। ये बात दुरुस्त है कि मियां नवाज शरीफ साहब इस डिबेट का हिस्सा अब आके बने हैं क्योंकि उनकी जात लाइन के ऊपर है। तो मुझे ये बताइएगा सर कि इन एसेंस क्या लग रहा है आपको, छोड़ा क्या मियां साहब ने आज एसेंशली फौज, एस्टैब्लिशमेंट, इमरान खान, जरदारी, इन सबको मुझे ना मानो कि इस बयानिए के अंदर सबको तो रोन दिया, कहीं 2018 के अपने इलेक्शन प्रोस्पेक्ट्स को नहीं खत्म कर दिया, साथ साथ शहबाज शरीफ साहब के लिए मुश्किलात नहीं बढ़ा दी साथ साथ? देखिए मेहर, इसमें ना अंग्रेजी में वो एक सेइंग होती है कि द होल इज लार्जर देन द सम ऑफ इट्स पार्ट्स। तो मियां साहब का जो होल है, जो बयानिया है, वो उस पार्ट से इसलिए ज़्यादा बड़ा उनके ख्याल में वो उसको बनाना चाह रहे हैं क्योंकि पार्ट शायद एड अप ना करें। जो आज उन्होंने बयान दिया है, बड़ा तफसीली बयान है, उसमें हो सकता है बहुत सारी फैक्चुअल मिस्टेक्स हों, फैक्चुअल मिसिंग्स हों, और वो तमाम तर जो हैं वो एक लिनियर स्टोरी में एड अप ना करें। लेकिन मेरा ख्याल है, आई कुड बी रॉन्ग, कि वो शायद इसको एक फैक्चुअल नैरेटिव बनाना भी नहीं चाह रहे। वो मेरा ख्याल है एक सहाफ़ी की तरह, हालांकि अनफॉर्चुनेटली आज के तो सहाफ़ी भी फैक्चुअल नैरेटिव नहीं बनाते, लेकिन वो इसको एक ऐसा नैरेटिव बनाना चाह रहे हैं जिसके ज़रिए वो अगला इलेक्शन और अपनी लेगेसी बना सकें।
اب اس کا نیریٹو یہ کہ جی وہ نیریٹو یہ کہ جی میرے ساتھ میرے پیچھے سارے زبردست جو ہے گینگ اپ کر کے نکالا گیا ہے، یہ ایک ان کی ایک نیریٹو ہے. اب اس میں بہت ساری غلطیاں ہوں گی، آپ اس میں بہت سارے پنکچر کر سکتے ہیں، 35 نہیں کم، لیکن میرا خیال ہے ان کے لیے شاید یہ ریلیونٹ نہیں ہے. اگر آپ ان کے اینگل سے دیکھیں ان کے لیے ریلیونٹ کیا ہے کہ اگر میرا یہ بیانیہ ووٹر تک پہنچتا ہے اور یہ امیج میرا جاتا ہے کہ دیکھو یہ بندہ ہے جس کا زیادتی ہوئی ہے، بس انہیں اتنا امیج چاہیے اور وہ اس کو ووٹ ڈال جائے. یا اگر آپ ایک سٹیپ اور آگے جائیں، اگر وہ کہتے ہیں جی مجھے الیکشن کی بھی پرواہ نہیں ہے، ہار جائیں کیا ہوگا، زیادہ اپوزیشن میں آ جائیں، لیکن میرے ساتھ یہ ٹھپا جڑ جائے کہ مجھے زبردستی زیادتی کر کے نکالا گیا. ہاں یعنی کہ میں کرپشن کا وکٹم نہیں تھا، میں ادارہ جاتی اور سسٹم کی اصلاحات کا وکٹم بناؤں. اب اس کے اوپر اگر آپ اس پیمانے پہ اگر آپ میجر کر لیں کہ لیکن میں آپ سے پوچھتا ہوں اس کا بیان یا جو ایک اپیسر بات کر لیں ہاشمی صاحب کو بھی انکلوڈ کر لینا. اب مسئلہ صرف یہ صحیح کہہ رہے ہیں فہد کہ شاید ٹروتفل اور فیکچولی اونلی کم ہی لکھا جاتا ہے. مگر سر کام ہاشمی صاحب ہمارا ہے کہ ہم پھر ڈیٹیلز کے اندر جائیں. مسئلہ یہ ہے سر کہ جن ہر چیز کو نتھی کر دیا انہوں نے مشرف کے مقدمے سے اور ایک اسٹیبلشمنٹ کے دباؤ سے، اور انہوں نے کہا اپنے خلاف چارج شیٹ جو بنائی ہے انہوں نے سب سے سر فہرست کیا کہ میرا قصور یہ تھا کہ میں نے دباؤ نہیں لیا، سر نیچے کر کے کام نوکری نہیں کی. سر کہاں کہاں انہوں نے سر اٹھایا ہے مجھے یہ بتا دیجئے سر. مشرف کا مقدمہ مارچ 2016 کے اندر مشرف کو ملک سے باہر بھیج دیا سر. پینما تو اپریل ایک مہینے بعد آیا اس کے بعد کہاں کہاں، چاہے ڈان لیکس کا ایشو ہو، طارق فاطمی، مشاہد اللہ خان، پرویز رشید، سب کو لائن کر کے گھر بھیجا گیا. کہاں انہوں نے سر اٹھایا ہے، کہاں ڈٹ کے کھڑے ہو گئے ہیں. ہمیں تو فیکچولی دیکھیں تو لگا ہے ہر جگہ لیٹے پڑے تھے سر. بسم اللہ الرحمن الرحیم. محمد نواز شریف صاحب نے کوشش کی کہ وہ اگر لیٹ بھی جائے کوئی بات نہیں ہے، مگر پاکستان کو نہیں لیٹنا چاہیے، پاکستان کے مستقبل کو نہیں لیٹنا چاہیے. میں سن رہا تھا اپنے دوسرے دوستوں کی باتوں کو کہ کب وہ ڈٹ کے کھڑے ہوئے، تو مجھے یاد پڑتا ہے کہ امریکن پریشر کے آگے جہاں پہ مشرف ڈھیر ہو گیا تھا اور اس نے کہا تھا آئدر یو آر وتھ اس اور ناٹ وتھ اس، اسی جگہ اس سے چند سال پہلے جب نواز شریف کو کہا گیا، کالن پاول نے فون کیا تو انہوں نے کہا نہیں جی ہمارا ایسا نہیں ہے. جب امریکن پریزیڈنٹ کا اور برٹش پرائم منسٹر کا فون آیا تو اس نے کہا نہیں میں آئی ول اسٹینڈ وتھ مائی نیشن، اور انہوں نے وہ پھر ایٹمی دھماکہ کیا. تو یہ ایک بہت بڑی بات ہوتی ہے، یہ ڈٹے جانے والی بات. پھر وہ اس وقت بھی ڈٹ گئے جب ایک طرف آمریت کھڑی ہوئی تھی، عدلیہ کو تحقیق کرنا چاہتی تھی، تو وہ عدلیہ کے ساتھ کھڑے ہوئے، اس کی سوورنٹی کے ساتھ کھڑے ہوئے، وکیلوں کے ساتھ کھڑے ہوئے، سول سوسائٹی کے ساتھ کھڑے ہوئے، اور انہوں نے رسک لیا. اس کے علاوہ جب بھی قومی مفاد میں کھڑا ہونا ہوا ہے، اور پھر آپ دیکھیں سی پیک پہ آپ کو یاد ہوگا 2014 میں عمران خان نے آ کے کہا تھا کہ یہ چائنیز پریزیڈنٹ نہیں آنے والا ہے اور وہ یہاں نہیں آ رہا، وہ تو ہندوستان جا رہا ہے. تو اس وقت بھی آج یہ بات ازر من شمس ہو گیا ہے کہ امریکہ، اسرائیل، انڈیا اور جتنی یہ قوتیں تھیں جو نہیں چاہتی تھی سی پیک پاکستان میں آئے، جو نہیں چاہتی تھی ون روڈ ون بیلٹ ہو، جو نہیں چاہتی تھی پاکستان میں سرمایہ کاری ہو، جو نہیں چاہتی تھی پاکستان میں انفراسٹرکچر ڈیولپ ہو، انرجی سیکٹر کو بہتر کیا جائے، ٹرانسپورٹیشن اور روڈ کو بہتر کیا جائے، وہ سارے لوگ کھڑے تھے. تو دیکھیں نواز شریف صاحب نے بہت. تو سر مجھے ایک بات بتائیے جی ایک بات بتائیے سر کہ ان کا پورا آج مدعا تھا، اور میں بار بار کہتی ہوں کہ اتنی پتلی فونٹ کے اندر یہ سب کو ملی ہے تقریر، ہم سب کے پاس ہے، اس کو ذرا سا بڑا کر لے، 20-25 صفحات سے کم یہ تحریر نہیں ہے پوری سیاسی بیان. آج کا بھی ایک وقفہ لے لوں سر، پھر مجھے یہ سمجھا دیجیے گا کہ اگر اسٹیبلشمنٹ آف فوج ہی انہیں دیوار سے لگا رہی تھی اس دھرنے کے لیے، انہوں نے کہا ہے پوری کہانی گڑی ہے ہم بتاتے ہیں، تو سر اسی فوج کو کہا کہ آؤ فیسیلیٹیٹر کا رول ادا کرو اور آؤ ہمیں ڈیفیوز کرو سچویشن کو. یہ ذرا منطق نہیں ہے نا، اس کی کچھ سمجھ سے بالا تر. ایک وقفے کے بعد اسٹے ود اس نیوز آئے. واپس آنے کا شکریہ. ویلکم ونس اگین ٹو نیوز آئے. سو مجھے سر بتائیے گا، یہ سمجھائیے گا کہ کیسے ممکن ہے کہ انہوں نے ایک پورا بیانیہ دیا کہ مارچ 2014 میں دھرنے سے 2 ماہ قبل میں عمران خان کو مل کے آئے، بڑی خوشگوار ملاقات تھی، اور انہوں نے کہیں دھرنے کا یا رگنگ کی ذکر نہیں کیا، اور پھر جا کے مشرف کا کیس سٹارٹ ہوتا ہے اور طاہر القادری عمران خان لنڈن میں ملتے ہیں اور واپس آتے ہیں، ان کو لقمہ دیا جاتا ہے استعفے کا، اور یہ سب کچھ ہو جاتا ہے. تو سر اگر یہ لقمہ دینے والے فوجی تھے، یہی تھے، انہی کا سارا پلان تھا، انہی کو سب سے زیادہ تکلیف تھی مشرف کے مقدمے کی، تو انہی سے کہا کہ آؤ فیسیلیٹیٹر بنو اور ہماری مدد کرو، ڈیفیوز کرو سچویشن.
فوج ہمارا بہت ہی پیارا مقدم ادارہ ہے، فوج الگ چیز ہے، اور جو یوزر پر ہوتے ہیں، جو لوگ کھڑے ہوتے ہیں آمریت کے ساتھ، جو لوگ کھڑے ہوتے ہیں مارشل لاء کے ساتھ، وہ چند لوگ کون کھڑے ہوتے ہیں سر؟ دیکھیں جو دیکھیے ایوب سے لے کے مشرف تک تو چلے کچھ جنرل ہوتے ہیں نا، وہ پولیٹیشنز کون سے ہوتے ہیں جو کالا کوٹ بھی پہنتے ہیں، جو آئی جے آئی کا حصہ بھی بنتے ہیں، ذرا مجھے بولنے تو دیں، گیلانی کو بھی کہتے ہیں کہ انسانوں کی بستی ہے، حیوانوں کی نہیں ہے، گھر چلو. آپ بولنے تو دیں نا، آپ بولنے تو دیں. تو جب وہ چند جنرل اور فوج دو مختلف چیز ہے، فوج الگ چیز ہے، جنرلز جو یوزر پر ہیں، not all the generals بٹ جو لوگ یوزر پر ہوتے ہیں، جو سیاسی معاملات میں مداخلت کرتے ہیں، ان کا اشارہ ان کے طرف تھا. اور جہاں تک سر انہوں نے انہی جنرل سے تو کہا ہے نا، اسی ٹاپ براس سے تو کہا ہے آؤ فیسیلیٹیٹر بنو، نیچے سپاہی سے تو نہیں کہا جو ملک کے بارڈر پہ کھڑا ہوا ہے. یہ آپ میڈیا والوں نے فیسیلیٹیٹر بننے کی شوشہ چھوڑی تھی، مجھے آج بھی یاد ہے. اوہ زبردست سر، تھینک یو فار سیئنگ دیٹ. آپ 24 گھنٹے میراتھن پروگرام کر رہے تھے اس دھرنے کا. سر یہ ٹویٹ چل رہی ہے آئی ایس پی آر کی، آصف باجوہ صاحب کی. سر یہ غلط بیانی آپ کی قیادت تب بھی کر رہی تھی کہ ہم نے یہ کام نہیں کہا. نواز شریف صاحب نے نیشنل اسمبلی میں کھڑے ہو کر کہا. میڈیا جو بھی پاکستان میں تھا وہ یہ شوشہ چھوڑ رہا تھا. اور اگر ڈی جی آئی ایس پی آر آصف باجوہ صاحب کی ٹویٹ دیکھیں، چیف عوامی اسٹاف was asked by the government to play facilitative role for resolution of current impasse in yesterday's meeting at PM House. گورنمنٹ کا ایک شعبہ ہے، اور اگر وہ مختلف چیزوں میں اگر فیسیلیٹیٹر بنتے ہیں، کہیں پہ ہم جب بھی ضرورت ہوتا ہے، ہم جو اچھا ادارہ ہے، جو منظم ادارہ ہے، انہیں درخواست کرتے ہیں اور بلاتے ہیں، اور کرنا بھی چاہیے. تو یہ کر کیا رہے ہیں سر؟ یہ مجھے سمجھ نہیں آ رہی. ابھی ادارہ بن گیا اپنا، پھر وہ ماتحت ادارہ کبھی ریزگنیشن بھی مانگ لیتا ہے، کبھی وہ برا بھی ہو جاتا ہے. آپ کو مجھ سے زیادہ پتا ہے کہ کس نے ریزگنیشن منگوایا تھا، کس نے منگوایا تھا، کون آیا تھا. فہد کوئکلی میں اسے اسٹوڈیو میں لے کر آ رہی ہوں بات. سر میں نے یہ فہد آصف باجوہ صاحب کی ٹویٹ دکھائی ہے 29 اگست 2014 کی. آپ کو یاد ہوگا تب بھی نواز شریف صاحب نے فلور آف دا ہاؤس پہ کھڑے ہو کے یہ بیان دیا تھا کہ ہم نے کوئی کردار کی بات نہیں کی، اور ٹھک کر کے ٹویٹ آ گئی تھی کہ جناب والا حکومت وقت نے ہمیں کہا تھا کہ فیسیلیٹیٹر کا رول ادا کرے. یہ ٹویٹ آن ریکارڈ تھی درستگی کے لیے. ڈو یو ریمبر اٹ؟ بالکل. آپ پرائم منسٹر کی بات کو نہیں آن کر رہی ہیں. آپ پرائم منسٹر نے اگر فلور آف دا ہاؤس کہا ہے، I think اس زمانے میں یہ جو کچھ ہوا تھا اس میں تو یہ واضح تھا کہ جو فوج ہے اس کا ایک سینٹرل رول بن گیا تھا، اور ان سم ویز نہ چاہتے ہوئے بھی میرا خیال ہے کہ ایک امپائر کا رول بن گیا تھا. اب اس کے بعد کیا وہ رول درست تھا نہیں تھا، کس نے اس کو اس رول پہ لایا گیا، کیا پی ٹی آئی نے اس کو وہاں پہ لایا، یہ اس پہ بحث ہو سکتی ہے. لیکن یہ ایک ریالٹی تھی اینڈ ایوری بڈی واز لوکنگ ٹورڈز دی آرمی کے جی یہ جو کرائسس کھڑا ہو رہا ہے. کیونکہ ایک پوائنٹ پہ جب وہ پی ٹی وی پہ حملہ ہوا تھا اور پی ایم ہاؤس کی طرف جو کراؤڈ چل، سو دھرنوں کا مقصد یہ ضرور ہو سکتا ہے کہ نواز شریف کو پیغام دیا جا رہا ہو، یہ بھی ہو سکتا ہے کہ مشرف کے مقدمے کا دیا جا رہا ہو. مگر سر کیا اس دھرنے کا مقصد 2014 میں 2016 کے پیناما کیس سے ہو سکتا ہے تانا بانا؟ جی ہو سکتا ہے، ادروائز ہو سکتا ہے. بالکل ایک چیز اور ایک کلاس، وہ دو الگ چیزیں، مگر وہ کہہ رہے ہو سکتا ہے. وہ پہلے دیکھیں اس میں آپ اس کو ڈسکاؤنٹ نہیں کر سکتے. اگر جو آج میاں نواز شریف صاحب نے کہا ہے کہ جی دھرنے کے پیچھے اگر کو تانے بانے تھے، ہمیں نہیں پتا اس ٹائم تک یہ انڈیکیشنز تھیں کہ اس وقت معاملات چل رہے ہیں، اس میں انوالومنٹ کچھ حد تک ہے. کس حد تک ہے وی ڈونٹ نو، لیکن یہ بالکل پی ٹی آئی اور پیٹ کا سٹینڈ الون دھرنا نہیں تھا، یہاں تک تو کلیئر ہے. لیکن اس وقت تو پیناما نہیں تھا، پیناما تو بعد میں آیا ہے. تو پیناما تو ایک تحفے کی طرح آیا ہے. جنرل صاحب اگر یہ کہا جائے کہ کوئی نیا انکشاف نواز شریف صاحب نے آج نہیں کیا، یہ سارے ایشوز ہم جانتے تھے، مگر ان سب کو کرپشن سے نفی کرنا یہ ایک نیا ایک بریلینٹ سٹروک ہے. I didn't understand. Do you understand, sir? دیکھیے ان سے 3 سوال پوچھے گئے ہیں، اگر ان 3 سوالوں کا جواب دے دیں، 125 کو ایک طرف چھوڑ دیں، اس سارے بیانیوں کو ایک طرف چھوڑ دیں، وہ 3 سوال آج سپریم کورٹ ڈراپ کر دے یا قوم ڈراپ کر دے یا پارلیمنٹ ڈراپ کر دے، سب کچھ اچھا ہے کہ آپ نے یہ ایسٹس ابراڈ کیسے بنائے، وسائل کہاں سے آئے اور پیسہ ملک سے باہر کیسے گئے. یہ تو نہیں، یہ نہ پوچھے نا سر، یہ پھر آپ یہ آپ بغض سے بھرے ہوئے، یہ بغض سے بھرے ہوئے. تو اگر یہ بغض سے بھرے ہوئے 3 سوال نہ پوچھیں تو باقی سب اچھا ہے. اچھا مگر کیا یہ درست ہے کہ مقدمہ ان کی اولاد کو جو مریم صاحبہ ہیں، کیا ان کو آرمی نے کہا تھا یا انٹیلیجنس نے کہا تھا کہ ثنا بچہ کو انٹرویو دے کے جو کچھ کہا وہ کہو؟
کیا ان کے دونوں بیٹے حسن نواز اور حسین نواز کو ٹم سیبیسٹین سے لے کے ماشاءاللہ انشاءاللہ کر کے کہو کہ ہمارے تمام انٹرویوز آرمی نے دلوائے ہیں؟ خود ان کو پارلیمنٹ میں کھڑے ہو کر آرمی نے سپیچ لکھ کے دی تھی کہ جناب یہ ہیں وہ وسائل جن سے ہم نے ایون فیلڈ کے اپارٹمنٹس خریدے، اور آج انہی سے عدالت میں مکر گئے ہیں۔ تو اگر یہ ایک دفعہ سچ بولیں جو انہوں نے ایک دفعہ بولا تھا، آپ کے پاس وہ سارٹ پڑا ہوگا، انہوں نے کہا تھا جو چور ہوتے ہیں وہ نہ پیسہ اپنے نام پہ رکھتے ہیں، نہ ایسٹس ابراڈ اپنے نام پہ، نہ کمپنیاں اپنے نام پہ کھولتی ہیں۔ اچھا تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ان سے یہ سوال نہ پوچھو، سب ٹھیک ہے، سب کچھ ڈویبل ہے۔ میاں صاحب مکمل سچ بول رہے ہیں جب کہتے ہیں سارا مقدمہ آج تک اسی لیے چل رہا ہے کیونکہ میں نے ڈکٹیشن نہیں لی؟ میرا خیال ہے ساری عمر ڈکٹیشن بھی سیاست کی ہے۔ کبھی پہلی بار مشکل آئی ہے ان کو کہ اب وہ ہٹے ہیں، اب اپنے طور پہ الیکشن کرنی پڑ رہی ہے، ان کے سہارے جیتتے ہیں۔ آج ان کو اپنا مقابلہ کرنا ہے، اپنی سیاست کرنی ہے۔ پہلے وہ بتاتے تھے، ہاشمی صاحب تو ہمارے دوست ہیں، بھائی ہیں، ان کی ابھی بات سن کے تو مجھے یاد آ رہا تھا، بات کرنی مجھے مشکل کبھی ایسی تو نہ تھی، ایسے کبھی نہیں مشکل میں بولے ہیں ہاشمی صاحب، لیکن بات تو سچ ہے، ایک عذاب سے گزر کر آئے ہیں، اب یکدم تو نہیں کریں گے۔ میں ٹھیک کہہ رہا ہوں، انہوں نے پریشر ڈالنے کی کوشش کی ہے، اور میر بی بی وہ دلدل میں پھنس گئے ہیں۔ دلدل کا یہ اپنا مزاج ہے کہ اگر خاموش پڑے رہو تو جہاں ہو وہ وہاں ہے، اگر ہلو گے جلو گے تو مزید اندر جاؤ گے۔ اب یہ جیسے جیسے دلدل سے نکلنے کی کوشش کر رہے ہیں اس میں اور دھسے جا رہے ہیں، خود بھی دھسے جا رہے ہیں، جماعت کو بھی لے ڈوب رہے ہیں۔ دیکھیں میں آپ کو ایک بات بتاؤں، اصل جو مقصد ہے جماعت کو ڈبونے کا، یہ جو ان کا بیانیہ ہے، یہ اداروں پہ تو وہ کب سے کیچڑ اچھال رہے ہیں۔ میں آپ سے کہتا ہوں، جلد سب سے میں کہتا ہوں، آپ کیا سمجھتی ہیں؟ اور more specifically شہباز شریف اینڈ حمزہ ہی کین ناٹ اسٹینڈ۔ دیکھیں یہ بورڈ کا وہ درخت ہے جو اپنے نیچے گھاس بھی نہیں اگنے دیتا۔ I have no other word for him۔ یہ نہیں چاہتے، نواز شریف نہیں چاہتے کہ یہ ان کی اہلیہ، ان کے بیٹے اور ان کی بیٹی سیاست سے باہر ہوں، اور جس پارٹی کو انہوں نے بنایا اس پہ شہباز شریف اور حمزہ شریف حکومت کریں، چاہے پنجاب میں ہو چاہے مرکز میں ہو۔ یہ اس چیز کو برداشت ہی نہیں کر سکتے، تو ہی وانٹس ٹو ڈسٹرائے۔ وہ بڑی غلط سی مثال ہے، گاؤں میں جب کھیلتے تھے، یا چلے میں وہ مثال نہیں دیتا، بڑے بھائی کو جب کہا جاتا ہے نا کھلونا چھوٹے کو دے دے، وہ جان بوجھ کے 2 تاریں کھینچ دیتا ہے کہ یہ لے، اگر چلتا ہے تو چلا لے۔ شہباز شریف یہ وہ 2 تاریں کھینچ رہے ہیں۔ اور حمزہ شریف صاحب کو، حمزہ شریف صاحب اس ساری کارروائی میں کہاں تھے؟ ایک دن بولے کہ میرے چاچا بے گناہ ہیں، میرے چاچا معصوم ہیں، میرے خاندان، کبھی نہیں کہا۔ پھر شہباز شریف نے کبھی بولا ہے؟ ایک بار بھی نہیں۔ آج انہوں نے بلکہ سر 1 مہینے میں 2 دفعہ مخالفت کی ہے کہ انہوں نے کہا ہے نہ کوئی خلائی، میں یہ کہنے لگا تھا، اور دوسرا ممبئی اٹیک سے پارٹی اور اپنے آپ کو علیحدہ کر لیا ہے۔ وہ سمجھتے کہ کیا ہے صورتحال، اور پھر خاقان عباسی سمیت جا کر کوشش کی سمجھانے کی کہ بڑے میاں صاحب کو کہ اس سے آگے پارٹی کا ایک مستقبل ہے، اس کو نہ ختم کیجئے۔ میں آپ کو ایک بات کرتا ہوں، اس ملک میں، جس ملک میں یہ لوگ بھٹو صاحب کو گالیاں دیتے رہے ہیں بنگال کی وجہ سے، اور بڑے بڑے چغادری اور دانش اور ٹی وی پہ بیٹھے، آپ سمجھتے ہیں اس ملک میں خصوصاً صوبہ پنجاب میں بیٹھ کر یہ کہیں گے کہ میں مجیب الرحمان بننا چاہتا ہوں؟ یہ کس کو دھمکی ہے؟ پاکستان کو؟ افواج کو؟ کس کو دھمکی ہے؟ اگر دوسری بات، اگر آپ ساری عمر مجیب الرحمان کو گالیاں دیتے رہے ہو، بھٹو کو گالیاں دیتے رہو، اس کا مطلب ہے آپ کا کہ وہ پورا 71 والا جو معاملہ ہے اس سے آپ دستبردار ہو جاتے ہیں، ان قربانیوں سے، ان فوج کے معاملات سے، ان لوگوں سے آپ کرتے ہیں۔ نمبر 2، ابھی جو آپ بمبئی حملوں کے حوالے سے بات کر، کسے کہہ رہے ہو؟ یہ پاکستان کی فوج کا معاملہ ہے۔ میں مجھے اختلاف ہو سکتا ہے لیکن بھی ایک جملہ کہنا، آپ کے دل کو ایک بات ایک کہنا چاہتا ہوں، 2 ادارے ہیں، اختلاف بھی ہے، رہا بھی، اب کیا بھی دلیری اور ہمت کے ساتھ، لیکن اس انداز سے نہیں۔ وہ یہ افواج پاکستان ایک عدلیہ بچ گئے ہیں جس کو بحران میں لوگ دیکھتے ہیں کہ ادھر سے کوئی بہتری ہو، آپ اس کو متنازع کر چکے ہیں۔ بالکل، مگر آپ کے دل کو یہ بات ان کی لگی ہوگی کہ تمام طرح ہتھیار، زرداری صاحب نے جو سپیچ کی جانے سے پہلے، کیا اینٹ سے اینٹ بجانے والی، ہم نے ایک افسر سے، ہاں میں مان رہا ہوں، ہم نے ایک افسر کی پالیسیوں سے اختلاف کیا تو افواج پاکستان سے نہیں تھا، یہ پورے ادارے کو بول رہے ہیں۔ اس زمانے میں سندھ حکومت میں کیا ہو رہا تھا؟
पूरी रियासत का यानी कि जब भी अपनी दुम पे पाँव आता है तो नहीं, ऐसा भी नहीं, ऐसा भी नहीं, ऐसा भी नहीं, सिंध कंट्रोल अथॉरिटी में चाहे काका के काम पे छापा पड़ा उसको भागना पड़ा, आपके एडमिनिस्ट्रेटिव से शुएब साहब को भागना पड़ा। मैं आपसे पूछता हूँ एक ही आइन के तहत एक फैसले पंजाब में हो, एक फैसले सिंध में हो, ये हो सकता है? पंजाब में आज चीमा को भी पकड़ा तो गलत क्या सही किया? ये सही है मगर वो गलत है। भी सुनिए तो सही ना, मैं कहना क्या चाहता हूँ। कहा गया कि मशीर सिंध में नहीं लगाए जा सकते, पंजाब में लगाए जा सकते हैं, वही आइन है, उसी आइन के तहत वहां फैसले और करते हैं। वहां सिंध में कोई प्रमोशन नहीं हो सकती, अपॉइंटमेंट नहीं हो सकती, सारी बेईमानियां है और यहां सारी अच्छाई है। ये जानबूझ के किया गया। आप देखें हुआ क्या हमारे साथ। हाशमी साहब तब भी जरदारी साहब आपको मुतनब्बे करते थे, मियां साहब को पैगामात भेजते थे कि हमसे पहल हुई है, मामलात आप तक आएंगे, कुछ और हम साथ खड़े थे, और हम साथ खड़े थे। देखिए बहुत सारे लोगों की नाराजगी हमने ली, मगर ये उसकी कड़ी नहीं है ना, ये तो कड़ी जोड़ना चाह रहे मियां साहब। मियां साहब नहीं जोड़ पाएंगे, मियां साहब नहीं जोड़ पाएंगे। चोरी के बोलने देंगी, मेहर मुझे बोलने देंगी तो मैं बड़ा शुक्रगुजार हूँ। जी हाशमी साहब, फर्स्ट यू। मैं ये कह रहा हूँ कि मेरे फाजिल दोस्तों ने अभी जो बात की शहबाज साहब और हमजा साहब के हवाले से, तो 12 हमजा और शहबाज आकर के मोहम्मद नवाज शरीफ साहब की क़यादत पे एतमाद करते हैं, उनके साथ हैं और उनके साथ डटे हुए हैं। बी जमालों का किरदार हमारा नहीं है, ये जो अभी बी जमालों वाला काम कर रहे हैं ये ना करें। जहाँ तक मखलूक का बयान किसका है? जब ये ईंट को तो बताते हैं आपको, ईंट से ईंट बजाने की बात करते हैं। जब इमरान खान साहब 2014 में कहते हैं, एक ब्रिगेडियर साहब के हवाले से बात करते हैं तो पूरे फौज के हवाले से बात करते हैं, एक ब्रिगेडियर नहीं, उन्होंने पूरे फौज, उनकी तमाम तकारीर। फिर चौंडियो साहब जब कह रहे हैं इदारों, जब ये चमक की बात करते हैं इदारों के साथ, जब ये इदारों के चीफ जस्टिस को तस्लील करते हैं, उनको बहाल नहीं करते। हाँ तो सही है ना, आप टेलीफोन पे सजाएं दिलवाएंगे, आप टेलीफोन पे सजाएं दिलवाएंगे बेनजीर साहब जैसी शख्सियत को, आपके लोगों को जब नैब में पकड़ा जाता है, लारकाना के 90 अरब रुपए के हिसाब मांगे जाते हैं, तो फिर आप लारकाना के 90 अरब रुपए कहाँ हैं? जब आपके सारे पकड़े जाते हैं लोगों को, कारीगरों को, तो फिर आप कहते हैं जी कि आपके साथ जुल्म हो रहा है। फहद का नुक्ता भी हाशमी साहब सुन लें एक सेकंड सर। फहद का आखिरी बात देखिए, एक तो अभी बातें की है, मैं आपको जो बातें आज हो रही हैं, ये बातें जावेद हाशमी साहब ने 2014 में अपने प्रेस कॉन्फ्रेंस में बयान कर दिया था। अच्छा चलिए जी, एक अहम नुक्ता फहद साहब सामने रखना चाह रहे हैं, वक्फे के बाद आगाज करेंगे फहद, वक्फे के बाद, सो आई कैन टेक इट फर्दर आफ्टर वेरी शॉर्ट ब्रेक। स्टे विद अस ऑन न्यूज़ आई। वापस आने का शुक्रिया जी। फहद फरमाइएगा, व्हाट नाउ फ्रॉम हियर? अब तो लग रहा है he's burnt all his shown all his cards and burnt all his ships। मैं इसको दूसरे एंगल से देखना चाह रहा था। एक तो मेहर मुझे कहने दीजिए कि हम जर्नलिज्म में पढ़ा करते थे कि हमें जार्गन से बचना चाहिए, जिस तरह कोलैटरल डैमेज हो गया या मिसक्रिएंट्स हो गए, ये सारी एक आर्म्ड फोर्सेस की ज़बान। आज मुझे बड़ी खुशी हुई है कि एक आर्मी ऑफिसर ने, जनरल साहब जो बैठे हैं, उन्होंने मीडिया की ज़बान इस्तेमाल की है। उन्होंने कहा सॉर्ट, तो मैं बहुत खुश हूँ कि अब जर्नलिस्टिक जार्गन भी अब उस तरफ जारी है। इट्स अ वेरी हेल्दी डेवलपमेंट। इन ऑल सीरियसनेस देखिए, टीवी की जार्गन में मुझे लग रहा है मेहर कि हम लाइफ को और इवेंट्स को ना टाइट शॉट्स में देख रहे हैं। ये मेरा जो टाइट शॉट बना हुआ है, इसमें हमें सिर्फ उतना ही हिस्सा नजर आता है जो शॉट में आ रहा हो। थोड़ा सा अगर हम जूम आउट करें तो एक बिगर पिक्चर आती है। हम सिर्फ फोकस कर रहे हैं नवाज शरीफ पे, हमें करना चाहिए, लेकिन अगर आप जूम आउट करें तो नवाज शरीफ के साथ कनेक्टेड हैं दूसरे इवेंट्स, उनको आप आइसोलेशन में नहीं देख सकते। इस टाइम अगर इस सोसाइटी में प्रेशर्स आ रहे हैं तो आपने उसका जिक्र करना है। इस वक्त मेहर आप जानती हैं कि मीडिया पे प्रेशर्स हैं, बहुत ज्यादा प्रेशर्स हैं। वो कहां से आ रहे हैं और हम उनकी बात क्यों नहीं करते? वो कनेक्टेड हैं सारे मामले से। अगर सिंध में जो कुछ हो रहा है, जो पीपल्स पार्टी करती रही है, हम उस पर आज फोकस नहीं कर रहे क्योंकि हमारे वो टाइट फ्रेम में चीज नहीं आ रही। लेकिन अगर जूम आउट करें तो सिंध और जरदारी साहब कनेक्ट होंगे नवाज शरीफ साहब से। जब हम टाइट फ्रेम में जाते हैं और आइसोलेशन में चीजों को देखते हैं तो फिर मिस इंटरप्रिटेशन होती है। मुझे तो आप बड़ी इन द लार्जेस्ट स्कीम ऑफ थिंग्स आप क्या कड़ी देख रहे हैं फहद? मुझे ये क्लियरली नजर आ रहा है कि मियां साहब ने आज के बाद अपना नैरेटिव सेट कर दिया है। नाउ ही फील्स के हिज बैक इज टू द वॉल।
اب جو بھی کانسیکوینسز ہیں انہوں نے اس پہ ڈٹنا ہے، چاہے اس پہ کوئی آئے نہ آئے، چاہے ان کے بھائی آئے نہ آئے. اگلا الیکشن اس نیریٹو پر لڑا جائے گا. اگر یہ نیریٹو جیت گیا ان کو کامیابی ہوگی، اگر یہ نیریٹو پٹ گیا پی ایم ایل این فارغ ہو جائے گی. آج لائنز کلیئر ہو گئی. Will the election be free and fair, sir? کیا یہ نیریٹو کو جیتنے دیا جائے گا؟ مہر اگر یہ نہ ہوا، اگر یہ الیکشنز متنازع ہو گئے تو I really fear for this system. I really fear for this system. ہمارے لیے سب سے امپورٹنٹ چیز ہے یہ بیان you feel کہ strictly سچ ہے یا غلط ہے؟ ایک سیکنڈ، وہ تو I agree فہد، مگر بیانیہ سچ ہے یا غلط ہے irrespective اس کو موقع پورا دیا جانا چاہیے. ایبسولوٹلی آئی ایگری وتھ یو. دیکھیں ووٹر کو فیصلہ کرنے دیں. ایک طرف قانونی پروسیس چل رہا ہے، میاں صاحب کو سزا ہونی ہے نہیں ہونی وہ ہو جائے گا. لیول پلینگ فیلڈ مصلحتوں نے، آپ سن رہے ہیں نا سر، لیول پلینگ فیلڈ، یہ ڈر ہے کہ لیول پلینگ فیلڈ میاں صاحب کہتے ہیں اب ہمیں نہیں دی جا رہی، ادارہ نہیں دے رہا یہ لیول پلینگ فیلڈ. ڈر کا تو کوئی علاج نہیں ہے، نہ کوئی وہم کا ہے. یہ وہم ہے سر کہ یہ پورے یہ پنچھی اڑ کے جا رہے ہیں ایک جگہ سے دوسری جگہ، گھونسلہ ڈھونڈ رہے ہیں، گھر بنا رہے ہیں، یہ سب وہم ہے. اگر یہ تمام یہ بھی کہنا غلط ہوگا کہ پولیٹیکل انجینئرنگ نہیں ہو رہی. دیکھیں میں آپ کی رائے ہے، ٹھیک ہے، میں احترام کرتا ہوں آپ کی رائے کا، لیکن اگر یہ سارے پنچھی کسی ایک کے اشارے پر اڑ کر کبھی ادھر چلے جاتے ہیں کبھی ادھر، ان پنچھیوں کو کیا پہنچتا ہے ملک پہ حکومت کرنے کا؟ اگر یہ سارے اشارے کے مارے ہوئے ہیں، مگر محترم جنرل صاحب یہ فیصلہ آپ نے تو نہیں کرنا. اگر نہیں میں نے نہیں کرنا، آپ کہہ رہے ہیں کہ کوئی ان کو اڑا رہا ہے. اگر یہ کسی کے اشارے پر کبھی ادھر چلے جاتے ہیں، دھمکیاں، نیب میں مقدمات، اس طرح کے جو بات فہد نے کی بڑی خوبصورت بات ہے. میں اس ادارے سے ہوں جس میں پریشر، ہاتھ میں 22 سالہ سبلٹن کی ڈیڈ باڈی ہوتی ہے، سامنے سے گولی ہوتی ہے، رائٹ سے گولی ہوتی ہے، لیفٹ پہ مائن فیلڈ ہوتا ہے. ہم تو اسی پریشر میں زندہ رہے ہیں، لیکن کبھی never had a chill in the spine. Face it. Get the bull by the horn. حکمران رویا نہیں کرتے، وہ تدارک کرتے ہیں ان چیزوں کو، ان کو روکتے ہیں. زرداری صاحب نے کہا کہ اب نہیں بچائیں گے، اب یہ اپنی سیاسی موت مریں گے اور ہم نہیں بچائیں گے. یہ خود مر رہے ہیں سیاسی موت یا ان کو مارا جا رہا ہے؟ سر سوچ کے جواب دیجیے. نہیں، سوچنے کی تو بات ہی نہیں ہے. بالکل میں کہہ رہا ہوں جو بویا ہے وہ کاٹ رہے ہیں. سیاست میں ایسے ہوتا نہیں ہے. نیریٹو بیانیہ جو ہے یہ سنا کہاں جا رہا ہے؟ پورے صوبے پنجاب میں بھی نہیں، ایک خاص علاقے کا ہی بیانیہ. یہ علاقائی بیانیہ، بلوچستان میں اس کا واسطہ نہیں ہے بیانیے کا، پختونخوا میں اس بیانیے کو کوئی نہیں سن رہا ہے، سندھ میں اس کو کوئی نہیں سن رہا ہے. پنجاب سے اپنی 80 سے زیادہ پنجاب پورے میں نہیں ہے، آ جائیں گے، مہر بی بی پوری پنجاب میں نہیں ہے، سرائکی علاقے کا ان سے واسطہ نہیں ہے. سر مگر ناردرن پنجاب، سینٹرل پنجاب، ان کی پوری بیلٹ ابھی بھی تگڑی نظر آ رہی ہے. بھاگ کہاں سے رہے لوگ؟ کوئکلی میرے پاس وقت میں، اگر الیکشن ہونے دیا جائے تو آپ کو لگ رہا ہے کہ کہیں نہ کہیں پی ایم ایل این اپنی سیٹیں نکالنے کی پوزیشن میں 60-70 کر لیں، 80 نہیں تو نہیں. میرا خیال ہے جی بالکل ہے، انلیس کو بہت بڑی چیز ہو جائے کنوکشن کے بعد کو معاملات بالکل ہی الٹ جائیں. اگر آج کی صورتحال دیکھی جائے تو پی ایم ایل این کے پاس ابھی بھی سینٹرل ناردرن پنجاب میں اچھی اسٹرینتھ ہے، اور کیونکہ وہاں پہ سیٹوں کی کنسنٹریشن ہے تو اتنی سیٹیں نکالنا میرا خیال ہے کوئی بہت بڑا ایشو نہیں ہوگا. اوکے جی. ہاشمی صاحب اکیلے کرسی پہ بیٹھ کے آج نہ اٹھ کے آتے چیف منسٹر پنجاب، اکیلے تنہا واحد آدمی سٹیج پہ، اور کوئی بھی نہیں بیٹھا تھا. ہاں وہ پکچر گردش کر رہی ہے، بہت مشکل کر دیا آپ لوگوں نے شہباز شریف صاحب کے لیے. نہال ہاشمی صاحب، شاید بڑے بھائی کو چھوٹے بھائی کا بھی سوچنا چاہیے، اس کے سیاست بل کا بھی سوچنا چاہیے، پولیٹیکل ولڈرنس میں اس کو تو کھیل نہیں دینا چاہیے. سر ہاشمی صاحب اینی تھنگ کوئکلی ہیو ٹو ریپ اپ. ہاں بڑے بھائی اور چھوٹے بھائی کی بات نہیں، بات پاکستان کے لیے سوچنا چاہیے، پاکستان کے آنے والے نسلوں کے لیے سوچنا چاہیے، پاکستان کی ترقی کے لیے. بڑی دیر کر دی مہربان آتے آتے پاکستان کا سوچتے سوچتے. اور ایک بات یاد رکھیں، عوام جس طرح سے ان کے جلسوں اور جلوسوں میں آ رہی ہے، کل بھی چشتیہ میں دیکھ لیں، اس کو فائر کرتا، اس کو ڈیوٹی سے ہٹاتا. آج ہم کھڑے ہوتے ساتھ. سر ہم ہی کھڑے تھے کہ خان صاحب ریزگنیشن کی ڈیمانڈ جو دھرنے سے کر رہے ہیں غلط کر رہے ہیں، اور ہم ہی کھڑے ہوتے اور کہتے کہ یہ ہوتا ہے ملک کا وزیر اعظم جو آج ماتحت اداروں کے لوگوں کو بات کر رہا ہے، تب بھی ماتحت تھے اس کے. سر گھر بھیج دیتا. گڈ نائٹ، اللہ حافظ.